वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 8 जनवरी 2026 बरोज़ जुमेरात कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्जे हमल। आज का दिन एक नया मौका पेश करेगा। कोई नया काम शुरू करने के लिए वक्त साजगार है। आपकी मेहनत और कोशिशों के मस्बत नताइज बरामद होंगे। शादी के अहल अफराद के लिए मुनासिब मैच के हवाले से बातचीत शुरू हो सकती है। कोई अपने फ़ायदे के लिए आपका जज्बाती इस्तेहसाल कर सकता है, इसलिए अमली बने। ख़तरनाक मंसूबों में सरमायाकारी करने से गुरेज करें, नुकसानात मुमकिन हैं। सफ़र के दौरान अजनबियों के करीब जाने से गुरेज करें और ज़ाती मालूमात शेयर करने से गुरेज करें। आज आपको कारोबारी राब्तों से नई मालूमात हासिल होंगी जो मुस्तकबिल में फ़ायदेमंद साबित होंगी, और जो लोग मुलाजमत में हैं इन्हें मुंतकिली के हवाले से अच्छी खबर मिल सकती है और आला अफसरान के साथ आपके ताल्लुकात बेहतर होंगे। घर में पुरअमन माहौल रहेगा, लेकिन गैर इज़दवाजी ताल्लुकात मुमकिन है, इसलिए होशियार रहें। यह आपके ख़ानदान पर मनफी असर डाल सकते हैं। एक मुनज़्ज़म मामूल और ख़ुराक आपको सेहतमंद और तवाना रखेगी। घर वालों की सेहत भी अच्छी रहेगी। आज का खुशकिस्मत रंग क्रीम, जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन एरीज़ के लिए मोहब्बत के मामलात में जोश और मस्बतियत से भरा रहेगा। इन लोगों के लिए जो कशीदा ताल्लुकात का सामना कर रहे हैं, ये इनको हल करने का वक्त है। अपने साथी के साथ बातचीत में इजाफा करें और अपने जज्बात का खुलकर इजहार करें। आपका प्यारा आपके जज्बात को समझेगा और आपका रिश्ता मजबूत होगा। मजमूई तौर पर मोहब्बत के रिश्तों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा और आप अपनी ज़िंदगी में मोहब्बत के नए रंग देखेंगे। टॉरस बुर्ज सौर। आज हालात बेहतर होंगे और बहुत से मौक़े पैदा होंगे। आज आप कुछ नया सीखने में वक्त गुजारेंगे और ये तजर्बा मुस्तकबिल में कारआमद साबित होगा। आप अच्छी ख़ानदानी ज़िंदगी को बरकरार रखने में भी अपना हिस्सा डालेंगे। किसी भी मंसूबे को अमली जामा पहनाने से पहले अच्छी तरह सोच लें। अपने मंसूबों और सरगर्मियों को किसी के साथ शेयर ना करें। अगर ज़रूरी हो तो थोड़ा खुद गर्ज होना ज़रूरी है, वरना दूसरों को नुकसान पहुंच सकता है। कारोबार की तुसी के मंसूबों के साथ आगे बढ़ने का वक्त है, लेकिन छोटी छोटी तफसीलात पर भी तवज्जो दें। इसे सही फैसले करने में आसानी होगी। दफ्तर में आपके काम की अखलाकियात की तारीफ़ की जाएगी। आपको अपने शरीक हयात और ख़ानदान की तरफ से मुकम्मल ताउन हासिल होगा। ताल्लुकात में हम आगी रहेगी, रिश्ते भी मजबूत होंगे। ज़ियाबतीस या ब्लड प्रेशर के मरीज़ गफलत करने से गुरेज करें और बाकायदगी से अपना चेकअप करवाएं। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद, जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप सिंगल हैं तो हो सकता है आप अपने प्यार के रिश्ते में कुछ अदम तहफ़्फ़ुज़ महसूस करें। ये परेशानी आपको अपने आप पर शक कर सकती है। दूसरों की तवक्कुआत आपको तनाव का बायस बन रही हैं, इसलिए ख़ुद पर तवज्जो दें और अपनी अंदरूनी आवाज़ को सुनें। अपने प्यारे के लिए ईमानदारी और एहतराम को बरकरार रखें। अपने जज्बात को शेयर करने से न सिर्फ आपके ताल्लुकात में बेहतरी आएगी, बल्कि आपकी परेशानी भी कम होगी। याद रखें, खुली बातचीत मोहब्बत की कलीद है। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। किसी सीनियर की मदद से आपकी कोई ख्वाहिश पूरी हो सकती है। अपने बच्चों के साथ वक्त गुजारें और इनके मसाइल सुनें और हल तलाश करें। इससे इनका एतमाद बढ़ेगा। घर में मेहमानों की कसरत हो सकती है। ख़ानदान के बुज़ुर्ग अफराद के मशवरे और रहनुमाई पर तवज्जो दें। गुरूर और ज़रूरत से ज़्यादा खुद एतमादी नुकसानदेह हो सकता है। अपने बच्चों के मसाइल को गौर से सुनें और इन्हें पुरअमन तरीके से हल करें। इससे इनके हौसले बुलंद होंगे। कारोबारी मामलात से जुड़े ज़ाती मामलात पर दूसरों से मशवरा नुकसानदेह हो सकता है। आज कोई बड़ा फ़ैसला करने से गुरेज करना बेहतर है। अदायगियाँ जमा करने के लिए ये एक अच्छा वक्त है। काम के ज़्यादा बोझ की वजह से सरकारी मुलाजमीन को तनाव का सामना करना पड़ सकता है। घर में खुशियाँ रहेंगी। कोई मजहबी तकरीब भी हो सकती है। शादी में दिलचस्पी रखने वालों को आज अच्छी खबर मिल सकती है। सर्वाइकल और कंधे का दर्द बढ़ सकता है। योगा और वर्जिश पर ख़ास तवज्जो दें। आज का खुशकिस्मत रंग गुलाबी, जबकि लकी नंबर 2 है।
اب ہم بات کرتے ہیں کہ جیمنائز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کے لیے محبت کے معاملات میں اچھا ہے۔ اگر آپ رشتے میں ہیں تو آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان بات چیت گہری ہو جائے گی۔ یہ ایک دوسرے کے جذبات کو سمجھنے اور شیئر کرنے کا بہترین وقت ہے۔ آج آپ دونوں ایک گہری سمجھ اور قربت محسوس کریں گے جو آپ کے تعلقات کو مزید مضبوط کریں گے۔ کینسر، برج سرطان۔ آج دن کے مطابق اپنے رویے اور معمولات کو تبدیل کرنا آپ کو مزید مثبت بنائے گا۔ اس سے آپ کی شخصیت میں بھی نکھار آئے گا۔ گھر میں اچھی تقریبات کا منصوبہ بھی بنایا جا سکتا ہے۔ شادی کے اہل افراد کو ایک اچھا میچ مل سکتا ہے۔ اہم دستاویزات کی گمشدگی پریشانی کا باعث بن سکتی ہے۔ منفی سوچ رکھنے والے شخص پریشانی کا باعث بن سکتا ہے۔ مالی معاملات کو خفیہ رکھیں۔ کوئی بڑا فیصلہ کرنے سے پہلے سینئرز سے مشورہ لیں۔ کاروبار میں کچھ چیلنجز پیدا ہوں گے۔ اشتہارات بڑھانے سے کارکردگی بہتر ہوگی۔ میڈیا اور مارکیٹنگ کے بارے میں زیادہ سے زیادہ معلومات حاصل کریں۔ ملازمت پیشہ افراد کو اضافی کام کے دباؤ کا سامنا کرنا پڑے گا۔ گھر میں امن، خوشی اور ہم آہنگی رہے گی۔ تیسرا شخص رومانوی تعلقات میں اختلافات کا باعث بن سکتا ہے۔ موسم تھکاوٹ اور سستی کا سبب بن سکتا ہے۔ مناسب آرام کریں اور اپنی صحت کا خاص خیال رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج محبت میں کچھ غیر معمولی حالات پیدا ہو سکتے ہیں جو آپ کو پریشانی کا باعث بن سکتے ہیں۔ آپ کو اپنے ساتھی پر شک ہو سکتا ہے یا چھوٹی چھوٹی چیزیں بڑی پریشانی کا باعث بن سکتی ہیں۔ بات چیت کو برقرار رکھنا اور اپنے جذبات کو واضح طور پر بیان کرنا ایسے اوقات میں مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ لیو، برج اسد۔ آج آپ کسی خاص کام میں کامیاب ہوں گے جس سے آپ کا موڈ بہتر ہوگا۔ نئے منصوبے بنائے جائیں گے۔ اپنے منصوبوں کو آگے بڑھانے میں آپ کو اپنے رابطوں سے تعاون ملے گا۔ کسی رشتہ دار سے اختلاف ممکن ہے۔ غیر ضروری سوچنے سے ذہنی تناؤ بڑھے گا۔ غیر ضروری اخراجات پر قابو رکھیں۔ مذہبی اور روحانی سرگرمیوں میں کچھ وقت گزاریں کیونکہ اس سے سکون ملے گا۔ مشینری اور کارخانوں سے متعلق کاروبار منافع بخش ہوں گے۔ اعلیٰ حکام اور معزز لوگوں کے ساتھ اچھے تعلقات رکھیں۔ یہ فائدہ مند ہوگا۔ ان کی حمایت کے نتیجے میں بڑے آرڈر یا معاہدہ ہو سکتا ہے۔ مالی معاملات پر زیادہ توجہ دیں۔ خاندان کے ساتھ وقت گزارنے سے گھر میں خوشگوار ماحول پیدا ہوگا۔ رشتے بھی مضبوط ہوں گے۔ صحت آج ٹھیک رہے گی لیکن مثبت نقطہ نظر کو برقرار رکھنا ضروری ہے۔ منفیت غالب آ سکتی ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آج کا دن آپ کو اپنے باطن میں گہرائی تک جانے اور اپنی خواہشات کو سمجھنے کا وقت دے گا۔ نیا رشتہ شروع کرنے سے پہلے آپ کو اپنی خواہشات کو واضح کرنے کی ضرورت ہے۔ خود شناسی آپ کو صحت مند اور محبت بھرے رشتے کی طرف بڑھنے میں مدد دے گی۔ ورگو، برج سملہ۔ آج کا دن خوشگوار گزرے گا۔ آج آپ دوستوں اور اہل خانہ سے ملیں گے۔ جائیداد سے متعلق کوئی مسئلہ حل ہونے کا امکان ہے، اس لیے کوششیں کرتے رہیں۔ اپنے بچوں کو تحفہ دیں، یہ ان کے اعتماد کو فروغ دے گا۔ جذبات کے زیر اثر کیا گیا فیصلہ مہنگا ثابت ہو سکتا ہے۔ دوسروں پر تنقید کرنے میں وقت اور توانائی ضائع نہ کریں کیونکہ آپ کی صلاحیتوں پر سوالیہ نشان لگ سکتا ہے۔ کچھ لوگ خود غرضی کی وجہ سے آپ کو نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ آج کام منظم ہوگا لیکن کسی کی مداخلت آپ کے منصوبوں میں خلل ڈال سکتی ہے، اس لیے دوسروں کے مشوروں پر زیادہ بھروسہ نہ کریں۔ اپنی صلاحیتوں پر توجہ دیں۔ ریئل اسٹیٹ سے وابستہ افراد کو فائدہ ہوگا۔ آپ کو اپنے شریک حیات اور اہل خانہ کے ساتھ آن لائن خریداری کرنے میں وقت اچھا گزرے گا۔ آج قبض اور گیس سے بچنے کے لیے موسم کے مطابق کھانا کھائیں۔ اس کے علاوہ دیسی مصنوعات کا استعمال کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ورگوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کے لیے محبت اور رشتوں کے معاملات میں خاص توانائی لے کے آئے گا۔
آپ اپنے پیارے کے ساتھ گہرا تعلق محسوس کریں گے۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ اپنے جذبات کا کھل کر اظہار کر سکتے ہیں، اور اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کسی ایسے شخص سے مل سکتے ہیں جو آپ کی زندگی میں جوش اور خوشی لائے گا۔ امکانات واقعی بہترین ہیں۔ لبرا، برج میزان، خاندانی اور ذاتی معاملات کے حوالے سے کچھ منصوبہ بندی کی جائے گی۔ کوئی قیمتی چیز بھی خریدی جا سکتی ہے۔ اپنی صلاحیتوں پر بھروسہ کریں اور اپنے منصوبوں کے ساتھ آگے بڑھیں۔ کامیابی یقینی ہے۔ آپ کا کوئی قریبی شخص آپ کو دھوکہ دے سکتا ہے یا آپ کی روح کو کمزور کر سکتا ہے اور آپ ایک موقع کھو سکتے ہیں۔ آج نقصان کا امکان ہے اور کسی بھی فیصلے کے بارے میں آج الجھن کا شکار ہو سکتے ہیں۔ آمدنی کے ذرائع تو رہیں گے لیکن اخراجات بھی بڑھیں گے۔ آپ کے فوری فیصلے دانشمندانہ ہوں گے۔ کاروباری جماعتوں سے آپ کو اختلاف ہو سکتا ہے۔ دفتر میں ساتھیوں کے ساتھ بحث و تکرار کرنے سے گریز کریں۔ شادی شدہ زندگی نارمل رہے گی۔ غیر ازدواجی تعلقات سے پرہیز کریں، ان کو دوستی تک محدود رکھنا ہی بہتر ہے۔ آج صحت اچھی رہے گی لیکن ذیابیطس کے مریض معمول کو برقرار رکھیں اور لاپرواہی سے گریز کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ نیا رشتہ شروع کرنے کے بارے میں سوچ رہے ہیں تو آج کا دن بہترین ہے۔ جوش اور خروش سے بھرا ہوا دن آپ کی زندگی میں نئی توانائی ڈال سکتا ہے۔ اپنے جذبات کا کھل کر اظہار کرنے سے آپ کا رشتہ مضبوط ہوگا۔ یاد رکھیں، محبت میں توازن برقرار رکھنا بہت ضروری ہے۔ آج ان چھوٹی چھوٹی چیزوں پر بھی توجہ دیں جو آپ کے پیارے کو خوش کر سکتی ہیں۔ اسکارپیو، برج اکرم، آج آپ اپنے دماغ کو پرسکون کرنے کے لیے روحانیت اور مطالعے کے لیے وقت دیں گے۔ قریبی رشتہ داروں کی آمد سے گھر کا ماحول خوشگوار رہے گا۔ بات چیت سے مسئلہ حل ہو سکتا ہے۔ لین دین میں بہت محتاط رہیں، ایک چھوٹی سی لاپرواہی بھی رشتے کو خراب کر سکتی ہے۔ کسی بچے کی غلط حرکت کا پتہ لگانا آپ کو پریشانی کا باعث بنے گا، لیکن اس معاملے کو پرامن طریقے سے حل کرنے کی کوشش کریں۔ کاروبار میں اتار چڑھاؤ رہے گا۔ اگر بہت زیادہ کام ہے تو اپنے ملازمین کو کچھ ذمہ داری سونپیں کیونکہ اس سے آپ کا کام کا بوجھ کم ہو جائے گا۔ ملازمت پیشہ افراد عوامی معاملات میں تحمل سے کام لیں اور تنازعات سے گریز کریں۔ آج آپ کی گھریلو زندگی میں کچھ مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ حالات کو سنبھالنے کی ذمہ داری آپ کو ہی اٹھانا ہوگی۔ رشتوں میں آج ایماندار بنیں۔ آپ کو سینے میں ہلکا سا درد محسوس ہو سکتا ہے اور یہ موسم کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے، اس لیے منظم طرز زندگی کو برقرار رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ بادامی جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کے لیے محبت کے رشتوں کے معاملے میں تھوڑا مشکل ہو سکتا ہے۔ آپ کو کچھ بے چینی محسوس ہو سکتی ہے۔ اپنے ساتھی کے ساتھ بات چیت کرتے وقت محتاط رہیں کیونکہ سمجھ اور بات چیت کی معمولی کمی ہو سکتی ہے۔ یہ وہ وقت ہوتا ہے جب آپ کو اپنے جذبات کو واضح طور پر بیان کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ سیجیٹیریس، برج قوس، آج ایک نئی دوستی بن سکتی ہے جو مستقبل میں فائدہ مند ثابت ہوگی۔ ہر حال میں اپنے اصولوں پر قائم رہنے سے عزت ملے گی۔ نوجوان اپنے منصوبوں میں نمایاں کامیابی دیکھ سکتے ہیں۔ ذاتی معاملات پر پڑوسی کے ساتھ جھگڑا ممکن ہے جس سے تعلقات متاثر ہو سکتے ہیں۔ تجربہ کار لوگوں کے مشوروں کو نظر انداز نہ کریں۔ ایک مصروف شیڈول آپ کو تھکا سکتا ہے۔ کام تھوڑا سست ہوگا لیکن آپ دوپہر میں اس کے لیے قضا کریں گے۔ آپ کسی نہ کسی طرح اپنا کام مکمل کر لیں گے۔ کاروبار میں توسیع کے لیے سرمایہ کاری خوش آئند رہے گی۔ گھر میں مہمانوں کی آمد سے تہوار کا ماحول پیدا ہوگا۔ ہر کوئی میٹھی یادیں بانٹنے سے لطف اندوز ہوگا۔ آپ کی صحت اچھی رہے گی اور آپ خوش رہیں گے۔ گیس اور بد ہضمی کا باعث بننے والی غذاؤں سے پرہیز کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نارنجی جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کی محبت کا ذائچہ آپ کو تھوڑا بے چین کر سکتا ہے۔ آپ کو اپنے رومانوی تعلقات میں کچھ عدم استحکام کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ آج آپ کے ساتھی کے ساتھ معمولی غلط فہمیاں ہو سکتی ہیں جس سے آپ پریشان ہو سکتے ہیں۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ کو اپنے الفاظ اور جذبات کا خیال رکھنے کی ضرورت ہے۔ اپنی گفتگو کو مثبت رکھیں اور اپنے ارادے صاف رکھیں۔
कैप्रिकॉर्न, बुर्ज जद्दी। आज आपके रोज़मर्रा के मामूलात और काम की आदत मुनज़्ज़म रहेंगी। दूसरों से तवक्कुआत रखने की बजाय अपनी मेहनत और सलाहियतों पर भरोसा करें। जिन सरगर्मियों से आप लुत्फ़ अंदोज़ होते हैं, इनके लिए वक्त लगाना तजदीद तवानाई और जोश लाएगा। कुछ काम मुकम्मल होने का इम्कान है। जल्दबाजी में किए गए फ़ैसले गलत साबित हो सकते हैं, इसलिए मनसूबाबंदी एहतियात से करें। अपने वालिदैन की नसीहत और रहनुमाई का एहतराम करें। कर्ज़ लेने से गुरेज़ करें। नए कारोबारी मंसूबों के साथ आगे बढ़ने का आज सही वक्त है। अदब और फ़नून से मुतल्लिक पेशे कामयाब होंगे। आपकी मेहनत का सिला मिलेगा। अगर आप बिज़नेस लोन लेना चाहते हैं तो वो पूरा हो सकता है। मियाँ बीवी के दरमियान अच्छा तालमेल रहेगा। नौजवान दोस्ती मोहब्बत में फूल सकती है। अपनी सेहत के बारे में मुहतात रहें। ज़रूरत से ज़्यादा थकावट दर्द शकीका और सर्वाइकल के दर्द का सबब बन सकते हैं। आज का खुशकिस्मत रंग पीला, जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि कैप्रिकॉर्नियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप सिंगल हैं तो आप एक नए महबूब से मिल सकते हैं जो आपके दिल को छू लेगा। खुले दिल के साथ नए मौक़ों का खैर मकदम करें। अपने जज्बात का इजहार करने के लिए आज बहुत ही मौजू वक्त है। अपने रिश्तों में ईमानदारी और वजाहत को बरकरार रखें, क्योंकि ये आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी को मजबूत बना सकता है। एक्वेरियस, बुर्ज दल। आज आपके मसरूफ़ शेड्यूल के बावजूद आपको अपनी पसंद की सरगर्मियों के लिए वक्त मिलेगा। इससे तवानाई और आराम आएगा। आप रिश्तेदारों के साथ फ़ोन पर मुसलसल राब्ते में रहेंगे। मखसूस मसाइल पर बात करने से बहुत से मसाइल को हल करने में मदद मिल सकती है। अपने बच्चों के साथ वक्त गुजारें और इनकी रहनुमाई करें। इससे इनके हौसले बुलंद होंगे। गैर ज़रूरी सफ़र से वक्त और पैसा दोनों ज़ाया होंगे और आपके ज़ाती काम भी रुकावट बन सकते हैं। कारोबारी दस्तावेज़ात और फ़ाइलों को मुनज़्ज़म रखें, वरना आप किसी अहम मकसद से महरूम हो सकते हैं। और अगर आप शराकतदारी की मनसूबाबंदी कर रहे हैं तो इस पर मज़ीद गौर करें। दफ्तरी माहौल पुरसुकून रहेगा। मियाँ बीवी के दरमियान हम आहंगी अच्छी रहेगी। रोमानवी ताल्लुकात में जज्बाती कुर्बत बढ़ेगी। रिश्ते मजबूत होंगे। असाबी तनाव और दर्द मुमकिन है, इसलिए काम के दरमियान आराम करना ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान, जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि एक्वेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन एक्वेरियंस के लिए मोहब्बत और रिश्तों के दायरे में एक मस्बत और दिलचस्प वक्त का आगाज़ है। अगर आप किसी ख़ास के साथ हैं तो इनके साथ अपना वक्त और भी ख़ास बनाने की कोशिश करें। छोटे इशारे जो आपकी गुफ्तगू में गर्मजोशी और मिठास लाते हैं, बाहमी अफ़ाम व तफ़हीम में इजाफ़ा करेंगे। पाइसेस, बुर्ज हूद। आज वक्त साजगार है। आप मुनाफा बख्श मौक़े तलाश करने में कामयाब होंगे। सब्र और सुकून से काम लें। आपको एक ज़ेर इल्तवा अदायगी मसूल हो सकती है, लिहाजा कोशिशें करते रहें। आपको किसी अजीज़ की तरफ से कोई अच्छी खबर मिल सकती है। अपने वक्त को समझदारी से इस्तेमाल करना ज़रूरी है। अपने काम पर तवज्जो दें और दूसरों के ज़्यादा मशवरों से गुरेज़ करें। दिखावे की खातिर बेजा खर्च करना नुकसानदेह हो सकता है। ख़ानदानी फ़ैसलों पर अपनी राय ज़रूर दें। अपने काम के मियार को बेहतर बनाएं, ये आपकी रफ्तार में इजाफ़ा करेगा। अहम मुलाज़मत या कारोबारी दस्तावेज़ात को महफूज रखें। सरकारी मुलाज़मत में शामिल अफराद को अचानक अहम काम मिल सकता है। मियाँ बीवी को एक दूसरे के साथ वक्त गुजारने का मौका मिलेगा। मोहब्बत के रिश्ते भी करीब होंगे। तनाव और उदासी हौसले को कमज़ोर कर सकते हैं। इसका बेहतरीन इलाज मुराकबा है। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला, जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि पाइसियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप अपने ताल्लुकात को मजबूत बनाना चाहते हैं तो आज अपने साथी के साथ ईमानदाराना और खुली बातचीत करना ज़रूरी है। अपनी मोहब्बत का इजहार सिर्फ अल्फाज से नहीं बल्कि अपने अमल से भी करें। इस मुश्किल वक्त में चौकस रहने और एक दूसरे को समझने से ही आप इन मुश्किलात पर काबू पा सकेंगे।